Dear students, Assalamu alaikum to all of you. हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं और हिस्ट्री का जो चैप्टर नंबर 4 है, द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन हम पढ़ रहे हैं। और इसी का आज का टॉपिक है हमें हैंड लेबर एंड स्टीम पावर। जब इंडस्ट्रीज यहाँ आए हैं तो जो इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे उनके पास मशीनें भी थी, तो इस तरह से उन्होंने मशीनों के बनिस्बत उन्होंने हैंड लेबर पर ज्यादा तवज्जो दी है, हैंड लेबर को ज्यादा प्रेफरेंस दी। इसकी क्या वजह है? वजह है कि बहुत सी गरीबी थी, लोग मजदूरी की तलाश में फिरते रहते थे, लोगों को रोजगार नहीं मिलता था, मजदूरी नहीं मिलती थी। इस तरह से पॉपुलेशन ज्यादा थी, लोग जो थे वो काम की तलाश में निकलते थे, क्योंकि एजुकेशन की लेवल जो थी वो बहुत ही कम थी, कम लोग पढ़े लिखे थे और बेरोजगारी ज्यादा थी। इस तरह से लोग जो है ये काम की तलाश में घूमते रहते थे, फिरते रहते थे। इस तरह जो इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे उन्होंने मौका को गनीमत समझा कि हमें लो वेज पर लेबर मिलते हैं, हम क्यों मशीनों का इस्तेमाल करें, क्योंकि हम अगर हमारे पास मशीन हम लाएंगे, मशीन पर बहुत सारा खर्चा होता है, इस पर बहुत काफी इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। तो इसके बनिस्बत हम लेबर से ही काम लेंगे कि लेबर जो है हमें बहुत कम दामों पर मिलता है, इसकी वजह से हम बहुत कम देते हैं बनिस्बत की मशीन के, क्योंकि मशीनों पर इनको मेंटेन करना, इनको चलाना और इनको खरीदना, तो इस पर बहुत सारा पैसा लगता था। तो इस तरह से उन्होंने प्रेफरेंस दी लेबर को ही, क्योंकि उस वक्त उनको कोई शॉर्टेज नहीं थी लेबर की, लेबर्स बहुत सारे थे, जो उधर जो लेबर्स आते थे और हर एक चाहता था, कम्पीट करता था कि मैं ही इस फैक्ट्री में काम पर लग जाऊं। तो इस तरह से इतना ही नहीं बल्कि वो अपना असलूसू भी कहीं मतलब कायम करते थे इस रोजगार के लिए, मजदूरी करने के लिए। हो सकता है गांव के लोग जो थे वो शहरों में चले जाते थे मजदूरी के लिए, और अगर शहर में कोई उनका रिश्तेदार था या कोई दोस्त था तो सिफारिश के जरिए उसको वो ले जाते थे मिल में काम करने के लिए, फैक्ट्री में काम करने के लिए, क्योंकि बहुत ज्यादा गरीबी थी। और जो गांव जो के लोग जो है वो ज्यादातर शहरों में काम करने के लिए चले जाते थे, और वहां पर शहरों में ही ये मिल्स कायम थे, ये फैक्ट्रीज कायम थे, और ये काम जो हो रहा था वो सिटीज में ही हो रहा था। लेकिन बहुत सारे लोग जो थे गाँव के ये शहरों की तरफ ही चलते थे। इंडस्ट्रियलिस्ट ने क्यों इसको मतलब प्रेफरेंस दी? क्योंकि प्लेंटी ऑफ लेबर्स वेर अवेलेबल, बहुत सारे लोग जो थे लेबर वो इंडस्ट्रियलिस्ट को मैसर थे, यानी अब उनको कोई परेशानी नहीं थी, इनको मतलब मजदूर मिलते थे, और मजदूर जो थे वो विलिंग थे टू वर्क एट लो वेज, कम उजरत पर वो काम करने के लिए तैयार थे। तो इस तरह से इंडस्ट्रियलिस्ट को ये भी फायदा था बनिस्बत की मशीन के, क्योंकि मशीन रिक्वायर्स लॉन्ग कैपिटल इन्वेस्टमेंट, मशीनों को लॉन्ग कैपिटल इन्वेस्टमेंट की जरूरत थी। तो इस तरह से ये एक इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए बड़ा ही थोड़ा मुश्किल था इंडस्ट्री मशीन लगाना, मशीन के बाद उनको मेंटेनेंस करना, मशीन चलाना। तो इस पर बनिस्बत की इसके ज्यादा खर्च आता था मजदूर से ही, क्योंकि सीजनल नेचर ऑफ इंडस्ट्री जो थी वो कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज थी, ऐसी फैक्ट्रीज थी जो सीजनल थी, जो मजदूरों को सीजनल काम कराते थे। मिसाल के तौर पर अगर गर्मियों के गवर्नमेंट बनाने थे तो वो सर्दियों में बनाते थे और फिर उनको छुट्टी करते थे। इस तरह जब बुक बाइंडिंग का काम करना था वो एक सीजन में हुआ करता था, जब बुक बाइंडर्स का एक सीजन था उस वक्त मजदूर काम करते थे, उस वक्त जब उनने वो काम खत्म किया होता है तो फिर वो बैन में उनको छुट्टी करते थे। इस तरह से उनको पूरा साल काम नहीं बनता था, उनके लिए इन दिनों के लिए सीजनल लेबर के लिए, बाकी दिनों के लिए या और कोई काम करता था, लेकिन इस तरह से उनको काम नहीं मिलते थे। तो इस तरह से प्रिंटिंग जो है, प्रिंटिंग भी सीजनल वर्क थी, और क्रिसमस कैटरिंग जो थी क्रिसमस दिसंबर में हुआ करती है, और इसके लिए कैटरिंग जो करनी थी तो ये भी सीजनल थी, ये भी इसी दिसंबर के महीने में मिलती थी इन लोगों को काम। तो इस तरह से शिप्स को जो ये रिपेयर करते थे,
تو یہ بھی ونٹر میں کرتے تھے شپس کو ریپیئر، تو پھر بعد میں سیزن ختم ہونے کے بعد کوئی ان کو چھٹی کر دی جاتی تھی. اس طرح ان کی حالت جو تھی وہ ناگفتہ بہ تھی، ورکرز کی حالت. دوسری بات یہ تھی مشینز ویئر پروڈیوسنگ یونیفارم پروڈکٹس. دوسری چیز یہ تھی مشین جو تھی یہ ایک جیسی چیزیں بناتی تھی. مشینیں جو تھے یہ ایک جیسی چیزیں تیار کرتی تھی. چونکہ ایرسٹوکریٹک فیملی جو تھی یا بورجیس جو تھے، جو اعلیٰ طبقے کے لوگ تھے، جو رولنگ کلاس کے لوگ تھے، یہ پریفر کرتے تھے ہینڈ میڈ تھنگس. ہینڈ میڈ تھنگس کو یہ پریفر کرتے تھے. جو ہاتھ سے بنائی جاتی تھی چیزیں ان کو ہی زیادہ پریفرنس کرتے تھے. وجہ کیا تھا؟ تاکہ یہ اپنی اس سوسائٹی کو باقی سوسائٹیوں کے ساتھ الگ تھلگ رکھے. یعنی ان کی الگ ایک سمبل رہ جائے، ان کی الگ ایک شناخت ہو جائے، آئیڈینٹی ہو جائے. یہ ایک بڑھیا قسم کے کپڑے پہنتے تھے تو جو ہینڈ میڈ ہوا کرتا تھا. اس ہینڈ میڈ چیز جو تھا وہ بڑا ڈیوریبل بھی تھا اور بڑا پائیدار بھی تھا اور بڑا بیوٹیفل بھی ہوا کرتا تھا. اس طرح سے یہ لوگ جو تھے ایرسٹوکریٹس لوگ جو تھے، جو بورجیس جو لوگ جو تھے، جو رولنگ کلاس کے لوگ تھے، یعنی اعلیٰ طبقے کے لوگ تھے، تو یہ پریفر کرتے تھے ہینڈ میڈ گڈ سے. اور یہ وجہ ہے کہ مشین کی چیزیں جو تھی یہ یونیفارم ہوا کرتے تھے. وہ کہتے ہیں کہ عام لوگوں کا لباس ہم نہیں پہنیں گے، عام لوگ جو چیزیں استعمال کرتے ہیں وہ ہم استعمال نہیں کریں گے. تو اس طرح سے یہ لوگ جو ہے ہینڈ میڈ چیزوں کو ہی پریفرنس دیتے تھے. اور باقی چیز جو مشینیں بناتے جو تھے وہ باقی لوگ استعمال کرتے تھے. تو اس طرح سے جو مزدور طبقہ جو تھا اس وقت جب غریبی تھی، بہت پورٹی تھی، تو مزدور اس سے استحصال بھی کیا جاتا تھا. کیسے استحصال کیا جاتا؟ ان کی اس بے بسی کا ناجائز فائدہ لیا جاتا تھا. ان کو کم ویجز دیے جاتے تھے. وہ بھی چاہتے تھے کہ ہمیں کہیں ویجز ملے تاکہ ہم اپنی پیٹ پالیں گے. اگر ہمیں تھوڑا ہی ویجز ملے تاکہ ہمارا کام ایک دن کا کام بن جائے. تو اس طرح سے مزدور طبقہ اس میں زیادہ پیستا رہا. تو اس طرح سے مزدوروں کی حالت جو تھی وہ ناگفتہ بہ ہی تھی. اور انڈسٹریلسٹ لوگ جو تھے یہ ان لوگوں سے زیادہ فائدہ اٹھاتے تھے اور یہ زیادہ سے زیادہ مالدار بنتے جا رہے تھے. تو اس طرح سے جو آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے ہینڈ لیبر اور سٹی ویژن، تو اس طرح سے اس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ انڈسٹریلسٹ جو تھے انہوں نے ہینڈ لیبر کو ہی پریفرنس دی. وجہ یہ تھا کہ ہینڈ لیبرز کے جو ذرائع تھے وہ ان کے پاس دستیاب تھے. جب کوئی چیز دستیاب ہوتا ہے، زیادہ سہولیت ہوتی ہے تو لوگ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. تو اس طرح سے ان انڈسٹریلسٹ نے، صنعت کاروں نے اس ہینڈ لیبر کا ہی فائدہ اٹھایا، کیونکہ ان کے پاس، میں نے پہلے ہی بتایا، ان کے پاس پلنٹی آف لیبرز موجود تھے اور کم ویجز پر مزدور ملتے تھے. تو اس طرح سے انہوں نے جو صنعتیں چلائی ہے وہ ان لیبر سے ہی چلائے. اور لیبرز کو کیسے استحصال کیا تھا؟ ان کو سیزنل کام ملتے تھے، وہ سال بھر ان کو کام نہیں ملتا تھا. باقی مہینے کے لیے ان کو اور کوئی کام ڈھونڈنا پڑتا تھا. اور کہیں ملوں میں ان کو ایڈجسٹ کرنا، اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا بڑا دشواری ہوتا تھا. میں نے پہلے ہی آپ کو کہا کہ اگر کسی گاؤں کے کسی آدمی کو سری نگر میں کسی سٹی میں جانا تھا تو وہ کیسے جاتا تھا؟ جب اس کے پاس کوئی دوست ہوا کرتا تھا کہیں سٹی میں، یا اس کا کوئی رشتہ دار تھا اور رشتہ دار اس کی سفارش کرتا تھا مزدوری کے لیے، تب وہ کسی مل میں کام کرنے کے لیے جاتا تھا. یہ حالت تھی ان مزدوروں کی اس وقت.